साबिर भाई ने कारण वाले की सुनाया वो लोगों को थे भी मुस्तफा बच्चे हो रहे हो भाई दादा वाले इंज की महफिल तो मैं कितने भी नहीं मिली क्या बात है भाई भाई दादा सारे दो पिछले दादा ही देना एक एक करके दो चलो वाह भाई वाह क्या बात है बच्चों की भाई पक्के तो बच्चे देखना डबल ना आ के माशाअल्लाह बच्चे हो माशाअल्लाह क्या बात है बच्चे क्या बात है क्या बात है क्या बात है सुभान वाह भाई वाह रहते नहीं है कोई आपको मिले अच्छा वाह भाई बच्चे हो दिल खुश कर देता है ये सामने कोई अपने ही साथी है बड़ी बात क्या बात है यकीन करो मजा इतने ज़ौक़ नाल पे पढ़ते हैं ना बच्चे और पूरी तो शरारत नहीं पे करते पढ़ते बड़ी गल है अल्लाह दे जलवे आदा नहीं असि दूसरी पढ़ रहे हाँ यही पढ़ रहे अल्लाह दे जलवे आदा मज़हर मुस्तफा मज़हर सरकार ही ने किबला हो साडा मरकज़
مظہر بھی مصطفیٰ ہے، مظہر بھی مصطفیٰ۔ او دعویٰ یار میرا عاشق کمال بڑھ سو، دعویٰ یار میرا عاشق کمال بڑھ سو، چشمے حسین لے کے ویکھو تے آپ منسو، چشمے حسین لے کے ویکھو تے آپ منسو، ویکھو تے آپ منسو، کہ حسن بھی مصطفیٰ ہے، کہ حسن بھی مصطفیٰ، کہ حسین بھی مصطفیٰ ہے، اللہ دے جلوے آگا، اللہ دے جلوے آگا، اللہ دے جلوے آگا، مظہر بھی مصطفیٰ تے قدماں تو وار دتے دل یار عاشقانے، غازی علم الدین ورگے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، قدماں تو وار دتے دل یار عاشقانے، غازی عامر چیمہ ورگے اس گلے نو آپ منیا یارو اے حاکمانے، یارو اے حاکمانے، کہ حاکم بھی مصطفیٰ ہے، حاکم بھی مصطفیٰ، رہبر بھی اللہ دے جلوے آندا، اللہ دے جلوے آندا، مظہر بھی مصطفیٰ ہے، مظہر بھی مصطفیٰ ہے۔